लाहौर शहर से 56 किलोमीटर दूर बाबा बुल्ले शाह के शहर कसूर में एक चौराहा है। तो जी ये जिन्नों वाली मस्जिद का दरवाज़ा है, यहाँ मस्जिद में दाखिल होते हैं। नाज़रीन मेरे पीछे आपको वज़ू खाना नज़र आ रहा है। यहाँ की आवाम यहाँ पे वज़ू करती है। मुसलमान वज़ू करने के बाद अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे एक पंप भी लगा हुआ है और यहाँ पे सहन में ईंटें भी रखी हुई हैं। दोस्तों मेरे पीछे आप देख सकते हैं, ये ऊपर लिखा हुआ है कि मस्जिद का सने बुनियाद कब रखा गया, कि इस मस्जिद को कब तामीर किया गया था। जी नाज़रीन, हमने आपको दिखाई जामिया मस्जिद दारुल इस्लाम अल मारूफ जिन्ना वाली मस्जिद। तो चले चलते हैं जिन्नों वाली मस्जिद में। लाहौर शहर से 56 किलोमीटर दूर बाबा बुल्ले शाह के शहर कसूर में एक चौराहा है। इस चौराहे का नाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक चौक है। इस चौक के बाएं जानिब एक दुश्वार गुजार मगर एक छोटी सी सड़क आपको ले जाती है रंगपुर गांव में। कहा जाता है कि ये पुराना कसूर है, बहुत पहले उलट दिया गया था। ये कदीम शहर निस्तो नाबूद हो गया मगर यहाँ पर एक मस्जिद बच गई। इस मस्जिद को जिन्ना वाली मस्जिद कहा जाता है। कहा जाता है कि सैकड़ों साल तक इस मस्जिद से अजानों की आवाज़ें आती रहीं। अहले इलाका का कहना है कि ये अजानें कोई इंसान नहीं बल्कि जिन्नात दिया करते थे। रात को बिजली गैस ना होने के बावजूद इस मस्जिद में रोशनी हो जाया करती थी। लोग इसे जिन्ना वाली मस्जिद पुकारने लगे। आज से तकरीबन 40 साल पहले गांव के लोग इस मस्जिद का रुख ना करते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता इस मस्जिद को आबाद कर दिया गया, इसकी तामीर की गई, तज़ीन व आराइश की गई और बाद में यहाँ पर 5 वक़्त की नमाज़ पढ़ी जाने लगी। मगर इस मस्जिद से बहुत सी नाकाबिले यकीन कहानियाँ जुड़ी हैं। वो कहानियाँ मैं आपको मस्जिद में चलकर सुनाता हूँ। मगर एक बात बड़ी सच्ची है कि गरीब आदमी गर्ज़मंद होता है और गर्ज़मंद दीवाना होता है। डूबते को तिनके का सहारा के मिसदाक ये मस्जिद भी लाखों ज़रूरतमंदों की उम्मीदों का आखिरी सहारा है। जिन्नात की अमलदारी में जिन्ना वाली मस्जिद। प्यारे पाकिस्तान की प्यारी आवाम को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम हैदर अली अतारी है और आप देख रहे हैं अतारी भाई ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज मैं मौजूद हूँ कसूर के एक इलाके रंगपुर में। ये सारा इलाका आपको रंगपुर का नज़र आ रहा है। यहाँ पे कुछ महीने पहले या कुछ साल पहले अगर देखा जाए तो यहाँ पे कोई आबादी नहीं थी, यहाँ पे इतनी ज़्यादा आबादी नहीं थी, लेकिन सिर्फ ये एक मस्जिद हुआ करती थी। और आज यहाँ पे मैं आपको एक मस्जिद दिखाने के लिए आया हूँ। जैसा कि आपको मेरे बैक साइड पे मस्जिद नज़र भी आ रही है। कहा जाता है कि ये मस्जिद आज से तकरीबन 600 साल पुरानी मस्जिद है और इस मस्जिद को जिन्नों वाली मस्जिद कहा जाता है। और इस मस्जिद के साथ क्या जिन्नों का ताल्लुक है या नहीं है, और इस मस्जिद को जिन्नों वाली मस्जिद क्यों कहा जाता है, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। इस मस्जिद के हवाले से क्या हिस्ट्री है, इस मस्जिद के हवाले से क्या कहानियां हैं, इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे हम आए हैं, गर्मी में आपके लिए वीडियो बनाई है, तो आपने वीडियो को लाइक करना है और चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। तो चले चलते हैं जिन्नों वाली मस्जिद में। तो जी ये जिन्नों वाली मस्जिद का दरवाज़ा है। यहाँ मस्जिद में दाखिल होते हैं, जैसे ही आप मस्जिद में दाखिल होते हैं तो आगे चल के आपको एक दूसरा दरवाज़ा भी नज़र आता है। और यहाँ पे ये एक बोर्ड भी लगा हुआ है, मेरे कैमरामैन अगर आपको दिखाएं, यहाँ लिखा हुआ है जामिया मस्जिद दारुल सलाम अल मारूफ जिन्ना वाली मस्जिद। और ऐसे ही आगे चलते चलते, और ये यहाँ दूसरा दरवाज़ा है। दूसरा दरवाज़ा भी आप ऐसे अंदर चलते हैं तो अंदर चलते ही आपको ये खुला सहन नज़र आ जाता है मस्जिद का। इस मस्जिद के हवाले से कहा यह जाता है कि आज से तकरीबन 600 साल पहले यहाँ पे 5 दरवेश आए थे और उन 5 दरवेशों में से जो उनके एक पीरो मुर्शिद थे वो यहाँ पे अल्लाह की इबादत किया करते थे, अल्लाह ताला का जिक्र अज़कार किया करते थे। तो यहाँ पे करीबी कोई आसपास कोई मस्जिद नहीं थी, तो उन पीरो मुर्शिद के जेर असर एक जिन था और उन्होंने उस जिन को हुक्म दिया कि यहाँ पे एक मस्जिद लाई जाए। और उस जिन ने अपने पीर की जो है इताअत करते हुए यहाँ पे मस्जिद को लाकर रखा। इस मस्जिद को यहाँ पर लाकर रख दिया गया। इस मस्जिद की अगर आप कदीम तामीर को देखें, ये मस्जिद एक कदीम तामीरात में से एक मस्जिद है। अब तो इस पर पेंट कर दिया गया है, लेकिन ये मुगलिया दौर की छोटी छोटी ईंटों के साथ इस मस्जिद को तामीर किया गया था। और वाकई में ये मस्जिद आज से तकरीबन 600 साल पुरानी मस्जिद लगती थी। और आज से तकरीबन 20-30 साल पहले इस मस्जिद में नमाज बाकायदा नहीं पढ़ी जाती थी, क्योंकि यहाँ की आवाम का ये कहना था कि यहाँ पे रात के वक्त अजानों की आवाज़ें आया करती थी, कुरान पाक की तिलावत की आवाज़ें आया करती थी। उनका ये कहना था कि यहाँ पे जिन अजानें दिया करते हैं और कुरान पाक भी जिन पढ़ा करते हैं। लेकिन अब यहाँ पे चूंकि आसपास आबादी हो चुकी है, अब यहाँ इस मस्जिद में बाकायदा 5 वक्त की नमाज होती है और 5 वक्त की नमाज पढ़ी जाती है।
اور اس مسجد کے اندر کا اگر آپ حصہ دیکھیں تو وہ بھی آپ کو پرانے وقت کی یاد تازہ کرتا ہے۔ یہاں پہ مسجد قدیم عرصے کے مطابق یہاں پہ اس کی تعمیرات ہوئی ہے اور چھوٹی چھوٹی اینٹوں کے ساتھ اس مسجد کو تعمیر کیا گیا ہے، لیکن اب چونکہ اس مسجد پر پلستر کر دیا گیا ہے اور جو چھوٹی چھوٹی اینٹیں تھیں وہ پلستر کے نیچے چھپ گئی ہیں۔ ناظرین میرے پیچھے آپ کو وضو خانہ نظر آ رہا ہے، یہاں کی عوام یہاں پہ وضو کرتی ہے، مسلمان وضو کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوتے ہیں، اور اس وضو خانے کے اوپر ایک ٹنکی بھی رکھی ہوئی ہے جو یہاں وضو خانے میں پانی پہنچاتی ہے، اور یہاں کی عوام یہاں وضو کر کے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ ایک پمپ بھی لگا ہوا ہے، اور یہاں پہ صحن میں اینٹیں بھی رکھی ہوئی ہیں۔ یہاں کی انتظامیہ کا کہنا ہے انشاءاللہ یہاں پہ کچھ عرصے تک انشاءاللہ ہم یہاں پہ مسجد کی تعمیرات کا بھی سلسلہ جاری کریں گے، اور یہ مسجد چھوٹی چھوٹی اینٹوں کے ساتھ بنائی گئی تھی، جو مغل دور میں اینٹیں استعمال ہوتی تھی ان اینٹوں کے ساتھ اس مسجد کو تعمیر کیا گیا تھا، لیکن اب اس مسجد پر پلستر کر دیا گیا ہے۔ ناظرین یہاں پہ گڑے بھی رکھے ہوئے ہیں پانی کے بھر کر، یہاں پہ عوام یہاں سے پانی پیتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پہ ہینڈ پمپ بھی لگا ہوا ہے جو کہ شاید اب بند کر دیا گیا ہے، اور یہاں کی عوام یہاں سے پانی پیا کرتی تھی، لیکن اب اس ہینڈ پمپ کو بند کر دیا گیا ہے۔ دوستوں میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اوپر لکھا ہوا ہے کہ مسجد کا سن بنیاد کب رکھا گیا، کہ اس مسجد کو کب تعمیر کیا گیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ آپ کو ایک گلہ نظر آتا ہے چندہ برائے مسجد کا، اور دوسرا گلہ آپ کو یہ نظر آتا ہے یہاں پہ لوگ مسجد کے لیے چندہ وغیرہ ڈالتے ہیں۔ یہ بھی آج کے دور میں بہت ضروری ہے کیونکہ کوئی بھی مسجد ہو اس کا جب تک چندہ وغیرہ نہ اکٹھا کیا جائے تب تک اس کے نظام نہیں چلتے، اور یہ چندہ مسجد کے نظامات کو چلانے کے لیے اور مسجد کے جو تعمیرات کے سلسلے ہوتے ہیں اور بھی مسجد کے کئی کام ہوتے ہیں ان میں یہ چندہ وغیرہ صرف کیا جاتا ہے، تو یہ بھی آج کے دور میں بہت ضروری ہے۔ ناظرین اس مسجد کے حوالے سے جو کہانی سنائی جاتی ہے کہ یہاں پہ 5 اللہ کے نیک بندے آئے تھے، اور ان میں سے ان کے ایک پیر و مرشد تھے، اور انہوں نے جن کو حکم دیا کہ یہاں پہ ایک مسجد کو لے کے آؤ، تو یہ کہانی معیر العقول لگتی ہے، یعنی عقل سے باہر لگتی ہے، یہ کہانی سمجھ میں نہیں آنے والی، کیونکہ اللہ کے نیک بندے وہ کسی کی بنی بنائی مسجد کو کیوں اٹھوائیں گے، اور جہاں سے اس مسجد کو اٹھایا گیا وہاں پہ جو لوگ نماز پڑھتے تھے تو وہ کہاں پہ اب نماز پڑھیں گے، تو اس وجہ سے یہ کہانی عقل میں نہیں آتی، سمجھ میں نہیں آتی، کیونکہ اللہ کے نیک بندے تو ایسے کام نہیں کرتے کہ وہ کہیں سے کسی کی بنی بنائی مسجد کو اٹھوا دیں، تو یہ اس وجہ سے یہ کہانی من گھڑت لگتی ہے۔ جی ناظرین ہم نے آپ کو دکھائی جامع مسجد دارالاسلام المعروف جنہ والی مسجد، یہ قصور کے علاقے رنگ پور میں موجود ہے۔ آپ جب بھی یہاں آئیں تو آپ کو بہت اچھا محسوس ہوگا، کیونکہ یہ آثار قدیمہ میں سے مسجد ہے، اور یہ چھوٹی چھوٹی ٹائلوں سے مغلیہ دور کی جو ٹائلیں تھیں ان سے بنائی گئی تھی، لیکن اب یہاں پہ پلستر کر دیا گیا ہے، تو یہ مسجد کا باہر کا رستہ ہے۔ آئیے آپ کو باہر لے کے چلتے ہیں، اور یہ یہاں باہر ایک تختی بھی لکھی ہوئی ہے، ہم آپ کو وہ تختی بھی دکھاتے ہیں، آئیے ہمارے ساتھ۔ تو جی ناظرین یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ایک بورڈ لکھا ہوا ہے ضروری اطلاع عوام الناس، یعنی عوام الناس کو الرٹ کرنے کے لیے یہ بورڈ لکھا ہوا ہے، اور دوسری سائڈ پہ آپ کو یہ بورڈ بھی نظر آ رہا ہے، یہاں اس بورڈ کے اوپر مسجد کے حوالے سے مکمل ہسٹری لکھی ہوئی ہے اس مسجد کے حوالے سے، اور یہاں اس مسجد کے بورڈ پہ یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ یہ مسجد جنات اٹھا کے نہیں لے کے آئے، بلکہ اس مسجد کو یہ مسجد آثار قدیمہ میں سے ہے، یہ مسجد بادشاہوں کے دور کی ہے، یہاں پہ یہ سارا لکھا ہوا ہے، آپ کو اسکرین شاٹ کے صورت میں نظر آ رہا ہوگا، آپ اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں۔ تو امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور آپ کو یہ مسجد بھی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ یہاں وزٹ کرنا چاہیں تو قصور شہر کے علاقے ایک رنگ پور کا علاقہ ہے، آپ وہاں پہ آ کے اس مسجد کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں، آپ کو یہاں پہ لطف و سرور بھی آئے گا، اور یہاں پہ لوگوں کا ماننا ہے کہ یہاں پہ دعا مانگنے سے جنات ایک وسیلہ بنتے ہیں دعاؤں کی قبولیت کا، اور یہاں پہ دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں، اور آپ بھی یہاں آئیں اور مسجد کا وزٹ کریں۔ امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں اور اگلے نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔